अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। तहरीक इंसाफ का एक बहुत बड़ा जो अपसेट था वो कामयाब हुआ है। एक बड़ी कामयाब हिकमत अमली थी इमरान खान की कि कौमी असम्बली से इस्तीफे दिए गए। जब इस्तीफे मंजूर नहीं हुए तो उन्होंने ये ट्विस्ट दिया कि हम वापस कौमी असम्बली में आ रहे हैं। अब जब इमरान खान इस हिकमत अमली को अपनाने में कामयाब हुए, उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त चाल चली और अब एक दफ़ा फिर PDM को एक बहुत बड़ा झटका लगने जा रहा है। बज़ाहिर तो उन्होंने अपने एक छोटे से मफाद के लिए आज जल्दी में 43 जो अरकान थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनको उनके इस्तीफ़ों को मंजूर किया। उनको डी नोटिफाई करने का जो एक मुरासला था वो भेजा इलेक्शन कमीशन को। पहले ही इलेक्शन कमीशन 81 जो मेंबर्स हैं उनको डी नोटिफाई कर चुका हुआ है। आज जो बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है, इसका बैकग्राउंड क्या है, क्यों यहाँ तक चीज़ें पहुँची, क्या PDM हासिल करना चाहती थी इससे, और अब इमरान खान क्या कर सकते हैं। पहले तो आपको बताएं कि आप ये जो PDM की एक हिकमत अमली थी, इन्होंने सबसे पहले जब तहरीक इंसाफ के तमाम 125 अरकान ने इस्तीफे दिए, कौमी असम्बली से 135 अरकान ने, तो उसके बाद तकरीबन 11 लोगों के इस्तीफ़ों को मंजूर किया गया। 11 लोगों के इस्तीफ़ों को किस बुनियाद के ऊपर मंजूर किया? बुनियाद सिर्फ ये थी कि वो 11 लोग जिनमें वो 11 हल्के जो थे जहाँ जीत का मार्जिन बहुत कम था, अली मोहम्मद खान साहब का हल्का मुझे याद है, इस तरह के और कुछ हल्के थे जिनमें जीत का मार्जिन बहुत कम था, उन हल्कों को उनके इस्तीफ़ों को एक्सेप्ट किया। और इनके जहन में ये था कि इन हल्कों में अगर इलेक्शन हो जाएगा तो मुमकिन है थोड़ी सी कुछ कौमी असम्बली के मेंबर्स बढ़ जाएं मुस्लिम लीग नून के लिए, ताकि अगर उनको किसी वक्त एतमाद का वोट लेना पड़े या उनका कोई इत्तेहादी उनसे भाग जाए तो उनके पास इस कदर मेजॉरिटी हो कि वो 172 का नंबर मेंटेन कर सकें कौमी असम्बली के हाउस में। ये वो हिकमत अमली थी जब 11 इस्तीफों को मंजूर किया गया। उसके बाद जब तहरीक इंसाफ ने बारहा चीख कर ये कहा कि हम इस्तीफे देना चाह रहे हैं, हमने दे दिए हुए इस्तीफे, एक वफद गया दोबारा स्पीकर कौमी असम्बली के पास कि हमारे इस्तीफों को मंजूर किया जाए। उस वफद की भी बात नहीं सुनी, रिटन इस्तीफे भेजे गए, उसको भी नहीं सुना, और जवाज ये पेश किया जाता था कि इस्तीफे इसलिए मंजूर नहीं हो रहे कि हम देखना चाहते हैं, हम मिलना चाहते हैं, हम आइन के खिलाफ नहीं जाना चाहते, हम ये जानना चाहते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि कोई भी कौमी असम्बली का जो रुकन है उसका इस्तीफा किसी दबाव में तो नहीं लिया जा रहा। तो वो सब एक तरफ धरा का धरा रहा जब तहरीक इंसाफ ने ये अंदिया दिया कि वो वापस कौमी असम्बली में आ रहे हैं, वापस शहबाज शरीफ से के खिलाफ अदम एतमाद ला रहे हैं, या सदर पाकिस्तान दोबारा शहबाज शरीफ को एतमाद के वोट का कह सकते हैं। तो उस वक्त इनकी दौड़ें लग गई। इन्होंने रातों रात ये किया कि 35 MNAs के इस्तीफे मंजूर करके इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिए। इलेक्शन कमीशन ने दूसरे दिन कार्रवाई कर दी। इसी तरह फिर दोबारा 35 लोगों को डी नोटिफाई किया, और अब जो 43 अरकान रहते थे, कल उन्होंने वापस कौमी असम्बली में आने का अंदिया दिया। उन्होंने तमाम लोगों ने एक ईमेल की स्पीकर को, और मसला ये था, हिकमत अमली ये थी उसमें कि तहरीक इंसाफ ये हासिल करना चाहती थी कि अगर वो कौमी असम्बली में वापस आ जाएं तो वो बहुत आसानी से अपने अपोजिशन लीडर मुकर्रर कर देंगे, पार्लिमानी पार्टी का हेड भी अपना बना लेंगे, और उस एक दफ़ा फिर वो शहबाज शरीफ को एतमाद के वोट का भी कह सकते हैं, और वो अगला जो बंदोबस्त होना है, जो निगरान सेटअप बनना है वफाक के अंदर, उसमें भी अपना किरदार अदा कर सकेंगे। लेकिन अब इनको पता था, इन्होंने मैच को फिक्स करना था। इन्होंने ये किया कि इन्होंने रातों रात उन 43 अरकान के इस्तीफे भी मंजूर करके इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिए। अब ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि 81 कौमी असम्बली के जो मेंबर्स हैं वो ऑलरेडी डी नोटिफाई हो चुके हैं। मजीद जो 43 लोग रहते थे उनका मुरासला भी चला गया है इलेक्शन कमीशन को। इलेक्शन कमीशन उनको अब से कुछ देर बाद गालिबन डी नोटिफाई कर देगा। अब ये हासिल क्या किया इससे PDM ने, ये 3-4 चीज़ें तो इनको हासिल होगी वक्ती तौर पे। एक चीज़ तो इनको ये हासिल हुई कि अब जो कौमी असम्बली के अंदर अपोजिशन के लोग रहते हैं, राजा रियाज टाइप लोग, अब उनके लिए ये बहुत आसानी होगी कि वो अपना पार्लिमानी पार्टी का हेड बना सकेंगे, एक। और दूसरा, अगर किसी वक्त भी सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी शहबाज शरीफ को एतमाद के वोट का कहते हैं, तो अब चूंकि पार्लिमानी पार्टी, सुप्रीम कोर्ट ने अभी ये डिसीजन दिया हुआ है कि पार्लिमानी पार्टी का हेड ये डिसाइड करता है कि आपने वोट किसको डालना है। सुप्रीम कोर्ट के हालिया इस डिसीजन के मुताबिक पार्लिमानी पार्टी वो होती है जो पार्लियामेंट के अंदर मौजूद हो। तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी अब राजा रियाज चाहें तो वो बना सकते हैं,
ان 20-30 لوٹوں کو جو اس وقت پارلیمنٹ کے اندر ہیں, جو قائد حزب اختلاف کی صورت میں وہاں بیٹھے ہوئے راجہ ریاض صاحب, تو اب سپریم کورٹ کے اس ڈیسیژن کے بعد جو پارٹی کا چیئرمین ہوتا ہے, جو ایوان سے باہر ہوتا ہے, تو انہوں نے اس کا اختیار ختم کر دیا ہوا ہے. یہ کیس جو ابھی ریسنٹلی پنجاب کے اندر حمزہ شہباز کا اور چودھری پرویز الہی کا جو معاملہ تھا, جس میں جو چودھری شجاعت صاحب کا لیٹر تھا اس کو بنیاد بنا کر یہ فیصلہ دیا چیف جسٹس جسٹس جو عمرتا بندیال صاحب ہیں, انہوں نے کہ پارٹی کا چیئرمین اس کا کوئی عمل دخل نہیں ہوگا, پارلیمانی پارٹی کا ہیڈ وہی ہوگا جو پارٹی پارلیمان کے اندر ہوگی. تو اب یہ پارلیمانی پارٹی کا ہیڈ بن سکتا ہے راجہ ریاض, اور یہ آسانی سے اپنا فیصلہ صادر کر سکتا ہے اور یہ ڈائریکشن دے سکتا ہے ان لوگوں کو کہ آپ شہباز شریف کو ووٹ دیں. ایک تو ان کو اس سے یہ حاصل ہوا, لیکن اب میں آپ کو بتاتا ہوں اس کا سب سے خوفناک ترین پہلو. عمران خان کیسے کامیاب ہوا؟ وہ یہ چاہتے تھے کہ ہم تمام اسمبلیوں کو لات مار کے باہر نکل جائیں. عمران خان نے قومی اسمبلی سے بھی نکل گیا, ان کے استعفے تمام منظور ہو گئے. یہی عمران خان چاہتا تھا. صوبائی اسمبلی کے استعفے ان کے منظور, انہوں نے اسمبلیاں تحلیل کر دی, وہاں کیئر ٹیکر سیٹ اپ آ گیا. یہی عمران خان چاہتا تھا. اب یہ ایک بہت بڑا بھونچال ہے اس ملک کے لیے. آپ یقین مانیں اگر یہ جتنا اس کو ڈیلے کریں گے اتنا یہ ذلیل ہوں گے, اتنا یہ ملک دشمنی کریں گے. اور اب خوفناک خبر یہ ہے کہ بتایا یہ جا رہا ہے کہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ آئے ہیں وہ اسمبلی اگلی الیکشن کی ڈیٹ نہیں دے رہے. اصولی طور پہ بہت سارے آئین کے آرٹیکل 105 ہے, 124 ہے, ان کے مطابق جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہوتا ہے اس نے تاریخ دینی ہوتی ہے 3 ماہ کی کہ وہ اسمبلیز کے الیکشنز کروائیں گے. لیکن یہاں ایسا نہیں ہو رہا, اور یہی ایک وجہ یہ بھی نظر آ رہی ہے کہ وفاق کے اندر یہ جو اپسیٹ کیا گیا ہے اس میں بھی بتایا یہ جا رہا ہے کہ اس کو جو الیکشن ہے اس کو بھی ڈیلے کرنے کا ایک کوئی نیا فارمولہ بن گیا ہے, اور اس فارمولے کے تحت کم از کم یہ جو پنجاب کا اور کے پی کے کا کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے یہ 1 سال لمبا جا سکتا ہے, اور کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ 2 سال تک لمبا جا سکتا ہے. لیکن ایک چیز آپ یہ مانیں کہ جس طرح عمران خان نے جس ایک مومنٹ کو سٹارٹ کیا تھا, وہ اس کا سٹارٹ اپ جو تھا اس وقت تو بہت زیادہ اس میں کنفیوژن تھے, استعفے منظور ہوں گے نہیں ہوں گے, نہیں ہوئے, لٹکا کے رکھا. اور اب بالآخر عمران خان کا پہلے سے اعلانیہ تو بیانیہ بھی یہی تھا, ان کا اعلان بھی یہی تھا کہ ہم استعفے دے چکے ہیں, ہم قومی اسمبلی سے نکلنے. اب وہ قومی اسمبلی سے نکلنے میں کامیاب ہو گئے, اب وہ واپس سڑکوں پہ آئیں گے, اور پھر یہ ملک کو کیسے چلائیں گے اس کا جواب کسی کے پاس نہیں ہے. شہباز شریف نے عمران خان کے بغض میں پورے پاکستان کو تباہ و برباد کرنے کا یوں سمجھیں کہ ایک تہیہ کر لیا ہے, اور پچھلے 24 گھنٹوں سے پورے ملک میں لائٹ نہیں ہے, مہنگائی اس سے زیادہ آپ کو اب بڑھتی نظر آئے گی, کرائسس اس سے زیادہ بڑھ جائے گا, اور ان کو چاہیے صرف یہ کہ کسی نہ کسی طرح سے یہ عمران خان کو فکس کریں. اور اب خبر یہ ہے کہ اگلے 1 ماہ کے اندر اندر آپ دیکھیں گے عمران خان کے خلاف قانونی محاذوں پہ حالات بہت تبدیل ہو جائیں گے. پنجاب کے اندر ان کے اوپر بڑی کڑی گرفت آنے والی ہے, ان کے لوگوں کے اوپر, اور وفاق میں بھی ان کے کیسز بڑے تیز ہوں گے, اور 1 ماہ کے اندر اندر ممکن ہے ان کو کسی بڑے جس کو میں عدالتی فیصلہ تو نہیں کہوں گا, سیاسی فیصلہ ہوگا جو اس سے ان کو دوچار کیا جائے گا. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.